फ़ज़लुहा व कैफ़ियतुहा। तो आज का दर्स हमारा शुरू हो रहा है मसले सादिसा से, यानी छठा मसला है मैयत पर नमाज यानी सलाते जनाजा। इसका वक्त क्या है, इसकी फजीलत और कैफियत क्या है। तो छठा मसला है आज का दर्स, जनाजे का वक्त क्या है, सलाते जनाजा का वक्त, उसकी फजीलत और इसकी कैफियत। जैसे पंज वक्ता नमाजों का अपना अलग अलग वक्त है। ज़ोहर का वक्त जवाल के बाद है, तो ये जनाजे का कोई वक्त है कि नहीं है, कब पढ़ेंगे, इसका टाइम क्या है। पहला नुक्ता वक्तुहा, इसका वक्त, इसका टाइम। वक्त सलाती अलल मय्यित, नमाज का वक्त या मैयत पर नमाज का वक्त यानी जनाजे की नमाज का वक्त। यब्दअ बअद तग़सीलिही व तकफ़ीनिही व तजहीज़िही, शुरू हो जाता है मुर्दे को गुस्ल देने के बाद और उसकी तकफीन व तजहीज के बाद। तकफीन व तजहीज के बाद इसका वक्त शुरू हो जाता है। तकफीन व तजहीज इसका वक्त जो है, जब गुस्ल दे देते हैं मुर्दे को और कफन वगैरह पहना देते हैं, तजहीज तैयार करा देते हैं सफर आखिरत के लिए, तो वहां से उसका टाइम शुरू हो जाता है। इनका ना हाजिरा, अगर वो मौजूद है तब, नाश अगर मौजूद है वहां तब। अगर मौजूद नहीं है नाश, कोई अमेरिका में है, इंतकाल हो गया उसका, और इंडिया में खबर हो गई उसके करीबियों को कि फला साहब दुनिया से जा चुके हैं, तो जैसे खबर मिली है उसके बाद से उसका टाइम शुरू हो जाता है। अभी आपको खबर मिली, आप उसी वक्त पढ़ना चाहें पढ़ लीजिए। वहां तजहीज हुई कि नहीं, गुस्ल दिया गया कि नहीं, कफन पहनाया गया कि नहीं, इससे कोई मतलब नहीं। अगर नाश नहीं है वहां मौजूद, किसी और शहर, कहीं और किसी मुल्क में वफात हुई है, मरने की खबर के साथ ही जनाजे की नमाज का वक्त शुरू हो जाता है। लेकिन अगर वो नाश वहाँ है, मैयत वहाँ जनाजा है, तो ऐसी सूरत में जब उसे गुस्ल दे दिए, कफन पहना दिए, तैयार करा दिए, तब वक्त शुरू हो जाता है। चाहे वो दिन हो चाहे रात हो या कोई भी वक्त हो, उस वक्त नमाज जनाजा पढ़ लेंगे। अलबत्ता जो मकरूह औकात हैं उससे बचना चाहिए। उन औकात से थोड़ा बहुत का मसला रहता है, 5 मिनट 4 मिनट का, तो उससे बचें, वो बेहतर है। हालांकि ये सबबी नमाज है, अगर उस वक्त भी पढ़ी गई तो कोई मसला नहीं। अच्छा, दूसरा फज़लुहा, इस नमाज की फजीलत क्या है। फजर की फजीलत है, असर की फजीलत है, जोहर की फजीलत है, 5 वक्त, पांचों फरीजे की फजीलत है। तो इसकी कोई फजीलत है कि नहीं है, सलाते जनाजा की। फज़लुहा, इसकी फजीलत। क़ाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन शहिदल जनाज़ता हत्ता युसल्ला अलैहा फलहु क़ीरातुन, जो जनाजे की नमाज में हाजिर हुआ यहाँ तक कि उस पर नमाज पढ़ ली गई, तो उसके लिए एक क़ीरात सवाब है। वमन शहीदहा, और जो जनाजे में हाजिर हुआ यहाँ तक कि उसकी तदफीन कर दी गई, तो उसके लिए 2 क़ीरात सवाब है। क़ीला, पूछा गया, हम किलो तो जानते हैं, 2 किलो जानते हैं, 1 कुंटल जानते हैं, 2 कुंटल जानते हैं, 1 टन 2 टन जानते हैं,
یہ قیرات کیا ہے؟ کہا گیا ومل قیراتان، یہ قیرات کیا، دو قیرات کیا ہیں؟ آپ نے فرمایا مثل الجبلین العظیمین، دو بڑے پہاڑوں کی طرح، دو بڑے پہاڑوں کی طرح قیراتان ہیں، یعنی ایک قیرات ایک بڑے پہاڑ کی طرح، ایک پہاڑ برابر ثواب حاصل ہو جائے گا۔ نیکیوں کے لیے آدمی محشر میں ترسے گا، پریشان رہے گا۔ اگر جنازے کی نماز میں سچے دل سے حاضر ہوا ہے، اللہ سے ثواب کی امید رکھتے ہوئے، ریاکاری اور دوستی دکھانے کے لیے نہیں، تو اللہ تعالیٰ اسے ڈبل قیرات یا دو پہاڑوں کی طرح ثواب دے دے گا۔ اگر آپ جنازے کی نماز پڑھ کے بھاگ آئے ہیں تو بھی آپ کو ایک قیرات ثواب مل جائے گا، اور اگر آپ نے اور ٹائم دیا ہے، وہاں رہے ہیں قبر میں دفنانے تک، مٹی ڈالنے تک، اس کی تدفین تک، تو ڈبل ثواب ہو جائے گا، یعنی دو قیرات ثواب ہو جائے گا۔ تو بہت بڑی فضیلت ہے۔ اب اس کے بعد تیسرے نمبر پہ کیفیت، وقت معلوم ہو گیا۔ اگر دور ہے آدمی جنازہ تو خبر ملتے ہی وقت شروع ہو گیا، اگر پاس ہے وہیں ہے تو غسل اور تکفین و تجہیز کے بعد سے ٹائم شروع ہو جاتا ہے۔ اور فضیلت اس کی یہ ہے کہ اگر جنازے کی نماز کسی نے پڑھی ہے تو اس کے لیے ایک قیرات ثواب ہے، اور اگر تدفین تک ساتھ رہا ہے تو اس کے لیے دو قیرات ثواب ہے، اور ایک قیرات ایک بڑے پہاڑ کی طرح ہے۔ اب کیفیت دیکھتے ہیں۔ یقوم الامام والمنفرد عند رأس الرجل، تو میت رکھیں گے تو کہاں رکھ کے نماز پڑھیں گے؟ ایسا چلے گا کہ کہیں کمرے میں میت رکھی ہوئی ہے اور آپ ادھر پیچھے نماز پڑھ رہے ہیں، یا کہیں کسی پیڑ کے نیچے رکھ دیے، قبر کے پاس رکھ دیے، اور آپ ادھر آ کے صحن میں کہیں نماز پڑھ رہے ہیں، تو ایسا چلے گا کہ نہیں؟ تو کہتے ہیں اس کی کیفیت یہ ہے کہ یقوم الامام والمنفرد عند رأس الرجل، امام اور منفرد کہاں کھڑا ہوگا؟ آدمی کے سر کے پاس کھڑا ہوگا، جنازے کے سر کے پاس۔ اگر ایک ہی آدمی ہے نماز پڑھنے والا جنازے کی، منفرد ہے، اس کے پیچھے کوئی نہیں ہے، تو میت کے سر کے پاس کھڑا ہو جائے گا، مرد اگر ہے تب۔ اور باقی اگر مقتدی بھی اس کے پیچھے ہیں تو اس آدمی کے، امام کے پیچھے صفیں لگا دی جائیں گی، اور بہتر یہ ہے کہ 3 صف لگائی جائے۔ اگر 20 آدمی ہیں تو پہلی صف میں 10 لوگ کھڑے ہو جائیں، دوسری صف میں 5-7 لوگ کھڑے ہو جائیں، تیسری صف میں جو 2-4 لوگ ہیں وہ کھڑے ہو جائیں، ایسی صف بندی رہے تو بہتر ہے۔ اور امام کہاں کھڑا ہو؟ اگر مرد جنازہ ہے، میت مرد کی ہے، تو وہ مرد کے سر کے سامنے کھڑا ہو جائے گا، اور اگر خاتون ہے ووسط المرأة، اگر میت عورت ہے تو اس کے بیچ میں کھڑا ہوگا، سر سے ذرا دور رہے گا، اور میت کے بیچوں بیچ کھڑا ہوگا۔ لثبوت ذلك من فعله صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کے کام سے اس کے ثبوت کی وجہ سے، نبی نے ایسا کیا ہے یہ ثابت ہے اس وجہ سے۔ اور روایت کیا ہے فیما رواہ عنہ انس رضی اللہ عنہ نے آپ سے روایت کیا ہے یہ بات۔ چلیے ٹھیک ہے، یہ تو ہو گیا کھڑا کہاں ہوگا، امام یا منفرد۔ مرد ہے تو سر کے پاس، عورت ہے تو کمر کے پاس۔ ثم یکبر للاحرام، پھر آدمی احرام کا تکبیر کہے گا، یعنی تکبیر تحریمہ کہے گا، اللہ اکبر، یہ تکبیر تحریمہ ہے۔
इसी से नमाज में एंट्री होती है। तो नमाज में दाखिल हो गया, तकबीर तहरीमा कहे, पहले खड़ा कहाँ होना है वो तय करे, फिर उसके बाद तकबीर तहरीमा के जरिए से नमाज की शुरुआत करे। वयतअव्वज़ वयतअव्वज़ु बअद तकबीर, और फिर तकबीर के बाद अऊज़ु बिल्लाह कहेगा, सुम्मा युसम्मी, फिर बिस्मिल्लाह कहेगा। देखिए, आप किसी के सवाल का जवाब यहाँ आ गया, बात हो गई थी। तो अब तकबीर कहा, और उसके बाद तकबीर के बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम कहा, सुम्मा युसम्मी, फिर बिस्मिल्लाह कहेगा, तस्मिया, अल्लाहु अकबर, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, सुम्मा यक़रउल फ़ातिहता सिर्रा, फिर सूरह फातिहा सिर्रन पढ़ेगा दिल में, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम। वलौ कान ज़ालिका बिल्लैल, और अगरचे ये रात में ही क्यों ना हो, रात में भी पढ़ रहा हो तो भी चलेगा। सुम्मा युकब्बिरु व युसल्ली अलन नबी, तो पहली तकबीर में क्या क्या पढ़ा, औज़ु बिल्लाह, बिस्मिल्लाह, सूरह फातिहा, और फिर कहेगा अल्लाहु अकबर व युसल्ली अलन नबी, और अल्लाहु अकबर कह के रफ़ुल यदैन कर लेगा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पढ़ेगा। कमा युसल्ली फित तशहुद, जैसे कि तशहुद में आदमी पढ़ता है, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद, अल्लाहुम्मा बारिक। अब उसके बाद सुम्मा युकब्बिर, फिर उसके बाद अल्लाहु अकबर कहेगा, तीसरी तकबीर, व यदउ लिल मय्यित बिद्दुआई अल वारिद अनिन नबी, और मैयत के हक में दुआ करेगा जो दुआ वारिद है नबी से। वमिन्हु क़ौलुहु, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यही दुआ वारिद है, अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लिहय्यिना व मय्यितिना व शाहिदिना व गाइबिना व सगीरिना व कबीरिना, कि अल्लाह ताला हम में से सबको बख्श दे, हम में कोई जिंदा हो या हम में का कोई मरा हुआ हो, कोई हाजिर हो, कोई गायब हो, कोई छोटा हो, कोई बड़ा हो, कोई मर्द हो, कोई खातून हो। अल्लाहुम्मा मन अहयैतहु मिन्ना फअहयिही अलल इस्लाम व मन तवफ़्फ़ैतहु मिन्ना फतवफ़्फ़हु अलल ईमान, कि मौलाए करीम, मैं जिसको भी तो जिंदा रख उसे ईमान इस्लाम पर जिंदा रख, और जब वफात दे तो ईमान पर वफात दे। अल्लाहुम्मा ग़फ़िर लहू वरहमहू वआफ़िही वअफ़ु अन्हु वअकरिम नुज़ुलहू ववस्सिअ मुदख़लहू वग़सिलहू बिलमाइ वस्सल्जि वलबरद वनक़्क़िही मिनज़्ज़ुनूबि वलख़ताया कमा युनक़्क़ा अस-सौबुल अब्यदु मिनद्दनस वअब्दिलहु दारन खैरन मिन दारिही व अहलन खैरन मिन अहलिही व ज़ौजन खैरन मिन ज़ौजिही वअदखिलहुल जन्नत वअइज़हु मिन अज़ाबिल क़ब्रि व अज़ाबिन नार व इन कानल मय्यितु सगीरा क़ाल, और अगर मैयत छोटा है, बच्चा है, तो उसके लिए ये दुआ पढ़ेगा, अल्लाहुम्मा जअलहु सलफ़न लिवालिदैहि व फ़रतन व अजरा, फ़रतन व अजरा, ये दुआ बच्चे के लिए पढ़ेगा। तो ये जनाजे की दुआ पढ़ लिया, और उसके बाद अच्छा, एक फ़र्क और यहाँ शायद बताया नहीं, कि अगर कोई औरत है तो उसके लिए क्या कहेगा, अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लहा कहेगा, बस जो ज़मीर है मुअन्नस की ज़मीर लाएगा वहाँ, अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लहा वरहमहा वआफ़िहा वअफ़ु अन्हा, इस तरह से। सुम्मा युकब्बिर, फिर अब चौथी तकबीर कहेगा, वयक़िफ़ु बअदहा क़लीला, और इस तकबीर के बाद थोड़ा सा रुकेगा, ठहरेगा। व इन दआ बिमा तयस्सर फ़हसन, और अगर कुछ दुआ पढ़ना भी चाहे तो भी बेहतर है, जैसे अगर वो ये कहना चाहे अल्लाहुम्मा ला तहरिमना अजरा वला तुफ्तिना बअदा, और कुछ ऐसे छोटी मोटी दुआ तो भी पढ़ सकता है। सुम्मा युसल्लिमु तस्लीमतन वाहिदतन अन यमीनिही, फिर एक बार अपने दाएं जानिब सलाम फेर देगा। व इन सल्लम तस्लीमतैन फला बअस बिही, और अगर दो दफा सलाम फेरे नमाज की तरह तो इसमें भी कोई हरज नहीं है।
दोनों साबित है। चाहे तो एक बार ही सलाम फेर के हाथ छोड़ के निकल आए, और अगर चाहें तो 2 बार सलाम फेरें, जहाँ जैसा रिवाज है। इंडिया में आमतौर से दोनों जानिब सलाम फेरा जाता है। वमन फातहु बादुल सलाती दखल मअल इमाम। और अगर किसी से नमाज का कुछ हिस्सा छूट गया हो, जैसे कोई जरा लेट पहुंचा हो, तो क्या करेगा? अगर लेट आया है इमाम के साथ दाखिल हो जाएगा। वइजा सल्लम क़ज़ा मा फ़ातहु अला सिफ़तिही। और जब इमाम सलाम फेर देगा तो वो पूरी करेगा जो पीछे आया है, जो कुछ छूटा है उसकी सिफत पर। जैसे इमाम पढ़ता है वैसे पढ़ के वो अपनी नमाज जनाजे वाली पूरी करेगा। वमन फाततहु सलातु क़ब्ल दफनी। और अगर किसी से पूरी नमाज फौत हो गई है दफन से पहले, फलहु अन युसल्ली अल क़ब्र, तो उसके लिए जायज़ है कि वो कब्र पर भी पढ़ सकता है। इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा किया है। फी क़िस्सतिल मरअति लती कानत तक़ुमुल मस्जिद, उस खातून के बारे में जो मस्जिद में झाड़ू पोछा लगाती थीं। ये काली कलोटी थीं और बेनंगो नाम थीं, इन्हें कोई जानता नहीं था। इनकी वफात होती है रात के वक्त, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया नहीं जाता है और इन्हें दफना दिया जाता है। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि वो नजर नहीं आ रही हैं, झाड़ू नहीं लगा रही हैं, तो आपने पूछा तो बताया गया कि वो तो फला दिन इंतकाल हो गया था और हमने दफना दिया। रात का वक्त था, फर्ज किफाया था, इसलिए हमने आपको जहमत दी ही नहीं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि नहीं, वो गरचे हैं, ऐसी थी लेकिन उनका रुतबा बड़ा ऊंचा है, और मस्जिद में झाड़ू लगाती थी, तो नमाज उनकी कब्र कहाँ है बताओ मुझे। आपको बताया गया और आपने वहां नमाज अदा की। वयुसल्ला अलल गाइबि अनिल बलदी इंदल इल्मि बिवफातिही। और नमाज जनाजा पढ़ी जाएगी जो शहर से गायब हो, उसकी वफात की खबर के वक्त। वलो भी शहर न अक्सर, अगरचे 1 महीने बाद पता चले या 1 महीने से जायद के बाद पता चले। कोई है कनाडा में है, मर गया, खबर ही नहीं आई। 1 दिन बाद, 4 दिन बाद, 1 महीने बाद, 3 महीने, 4 महीने बाद पता चला कि फलां साहब तो जा चुके हैं। तो क्या करेगा आदमी? अगर पढ़ना चाहे तो उस पर पढ़ेगा। यानी अगर पढ़ना चाहे मतलब ये कि अगर फर्ज किफाया अदा हो गया है तब अगर वो पढ़ना चाहे तो पढ़ सकता है, यानी गायबाना नमाज जनाजा। वयुसल्ला अला सख्ती इदा तम्म लहु अर्बअतु अशहुरिन फअक्तर। और जो बच्चा गिर जाता है तो उस पर भी नमाज जनाजा है, जब वो 4 महीने पूरा कर ले या उससे जायद। 4 महीने के बाद फरिश्ता आता है, रूह फूंक देता है। तो जान पड़ जाने के बाद अगर वो बच्चा गिरा है माँ के पेट से, तो उस पर नमाज जनाजा पढ़ी जाएगी, उसकी तजहीज़ व तकफीन होगी। वो इनकान अक़ल्ल मिन ज़ालिका फ़ला युसल्ला अलैहि। और अगर इससे पहले ही गिर गया है तो सही कौल के मुताबिक उस पर नमाज जनाजा नहीं है। कैफियत में हमने इबारत तो बहुत देखी, कोई खास बात नहीं है। कैफियत उसकी ये है कि इमाम कहाँ खड़ा होगा, मर्द है तो उसके सर के पास, औरत है तो उसकी कमर के पास, बीच में। फिर आदमी 4 तकबीरात कहेगा। पहली तकबीर तकबीर तहरीमा कह के औज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह पढ़ के सूरह फातिहा पढ़ेगा, और फिर तकबीर कहेगा और उसके बाद दरूद शरीफ पढ़ेगा। फिर तकबीर कह के तीसरी दुआए जनाजा पढ़ेगा। अगर मर्द है तो अल्लाहुम्मा अग़फिर लहू, अल्लाहुम्मा अग़फिर लिहय्यिना व मय्यितिना व शाहिदिना व गायबिना में वही है। उसके बाद अगर मर्द है तो अल्लाहुम्मा अग़फिर लहू, और अगर खातून है तो लहा।
اگر بچہ ہے تو اللہم اجعلہ سلفا لوالدیہ وفرۃ واجرا پڑھے گا، پھر چوتھی تکبیر کہہ کے سلام پھیر دے گا، تھوڑا سا رک کے، اور دو سلام پھیرے چاہے ایک سلام پھیرے، دونوں جائز ہے۔ کوئی اگر پچھڑ گیا ہے، امام کے ساتھ آ جائے، شامل ہو جائے، اگر سلام نہیں پھیرا ہے اس نے تو جو چھوٹا ہے وہ اسی کیفیت پہ دوہرا لے، پوری کر لے، اور اگر پوری نماز چھوٹ گئی ہے، پڑھنا چاہتا ہے تو اس کی قبر پہ جا کے پڑھ سکتا ہے۔ اچھا، اور چھوٹا بچہ اگر ہے 4 مہینے سے کے بعد اگر وہ گرا ہے تو اس پر نماز جنازہ ہے، اور اگر اس سے پہلے گرا ہے تو نماز جنازہ نہیں ہے۔ اب اگلا جو مسئلہ ہے، مسئلہ السابعہ، حمل الجنازۃ والسیر بها، تو جنازہ اٹھا کے لے جانا، کتنا باقی ہے ابھی، جاری رکھیں، آگے 7واں مسئلہ پڑھیں گے، سمجھ میں آ گیا ہے یہ؟ جی جی استاد۔ ٹھیک ہے، اگر ایسا ہو کہ خوراک زیادہ ہو جائے تو آپ لوگ پہلے بتا دیا کیجیے، کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ یاد کرنا تھوڑا مشکل لگتا ہے یا سبق دشوار ہے، تو اگر ابھی کچھ بھی ہو تو فوراً آپ لوگ بتا دیں۔ اور اس کے ساتھ چلنا، حمل الجنازہ والسیر بها، ويسن اتباع الجنازة وتشييعها إلى القبر، مسنون ہے جنازے کے پیچھے چلنا اور قبر تک اس کے پیچھے جانا، تشیع یا تشییع الجنازہ، یعنی جنازے کے ساتھ چلنا، جنازے کے پیچھے اور اس کے ساتھ چل کے جانا، یہ مسنون ہے، قبر تک اسے پہنچانا، اس کو کہتے ہیں تشییع، دو یا اور عین، تشییع یعنی الوداعی سفر پہ کسی کو لے کے جانا، تو قبر تک پہنچا کے آنا جنازے کو، یہ مسنون ہے، اور اس کے پیچھے چلنا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان کی وجہ سے کہ من شہد الجنازۃ حتی یصلی علیہا فلہ قیرات، جو جنازے کی نماز میں شامل ہوا، حاضر ہوا، یہاں تک کہ اس پر نماز جنازہ پڑھ لی گئی تو اس کے لیے 1 قیرات ثواب ہے، اور ومن شہدہا حتی تدفن فلہ قیراتان، اور جو حاضر رہا یہاں تک کہ اسے دفن کر دیا گیا تو اس کے لیے 2 قیرات ثواب ہے۔ پوچھا گیا کہ قیرات کیا ہے، قیراتان کیا ہیں، تو آپ نے کہا مثل الجبلین العظیمین، 2 بڑے پہاڑوں کی طرح۔ تو دفن تک ساتھ رہنا، اس کے ساتھ جانا، یہ مسنون ہے۔ وَيَنبَغِي لِلْمُسْلِمِ إِذَا عَلِمَ بِوَفَاةِ أَحَدٍ مِّنَ الْمُسْلِمِينَ أَن يَخْرُجَ لِحَمْلِ جَنَازَتِهِ وَالصَّلَاةِ عَلَيْهِ وَدَفْنِهِ، اور مسلمان کے لیے مناسب ہے جب وہ مسلمانوں میں سے کسی کی وفات کی خبر پائے، ان یخرج لحمل جنازتہ، یہ کہ وہ نکلے اس کا جنازہ اٹھانے کے لیے، والصلاۃ علیہ، اور اس پر نماز جنازہ پڑھنے کے لیے، ودفنہ، اور اس کی تدفین کے لیے، یعنی نکلنا چاہیے جب خبر ہو کسی کے مرنے کی مسلمانوں میں سے، تو اس کے جنازے کو لے جانے کے لیے نکلے، اس پر نماز پڑھنے کے لیے نکلے، اس کی تدفین کے لیے نکلے، یہ مسلمان کے لیے زیب دیتا ہے، مناسب ہے، یہ اس کا حق ہے۔ لقوله صلی اللہ علیہ وسلم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی وجہ سے کہ حق المسلم علی المسلم خمس، مسلمان پر مسلمان کا 5 حق بنتا ہے: رد السلام، سلام کا جواب دینا، اگر کسی نے السلام علیکم کہا ہے تو اب مومن کا حق ہے کہ وہ بولے وعلیکم السلام،
مومنہ کی ذمہ داری ہے کہ وہ کہے وعلیکم السلام. اور مریض کی عیادت کرنا یہ مریض کا حق ہے جو مومن کو مومنہ کو ادا کرنا چاہیے. بیمار ہے کوئی آدمی تو اس کے پرسان حالی کے لیے جانا چاہیے. اور اگلا حق اللہ کے رسول نے کہا اتباع الجنائز، جنازے کے پیچھے چلنا. وَيَتَأَكَّدُ ذَلِكَ إِذَا لَمْ يَخْرُجْ أَحَدٌ فِي جَنَازَتِهِ، اور یہ تاکیدی ہو جاتا ہے جب اس کے جنازے میں کوئی بھی نہ جائے. اگر کوئی نہیں جاتا ہے تو پھر اب مومن کے لیے جانا اور تاکیدی ہو گیا، ضروری ہو گیا. وَلَا بَأْسَ بِحَمْلِهَا فِي سَيَّارَةٍ أَوْ عَلَى دَابَّةٍ، جنازے کو اٹھانا گاڑی سے یا کسی سواری سے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. لا بأس، کوئی باس کوئی حرج نہیں ہے جنازے کو اٹھانے میں کسی گاڑی سے یا کسی سواری سے. ولا سیما اذا كانت المقبرة بعیدة، خاص طور پر جب مقبرہ بعید ہو، قبرستان دور ہو تب. وعلى المتابع لها المشاركة في الحمل، اور جنازے کے پیچھے جانے والے کے لیے اٹھانے میں مشارکت ضروری ہے. یعنی جنازے کو کندھا دے، جنازے کو کندھا دے، یہ بھی اس کے لیے مناسب اور زیب دیتا ہے. جب آئے کسی کے جنازے میں شرکت کے لیے تو کندھا بھی دے، اس کے پیچھے چلے بھی، اس کی جنازے کی نماز میں شریک رہے، اس کی تدفین تک وہاں حاضر رہے، تب اس کے لیے 2 قیرات ثواب ہے. وَيُشْرَعُ دَفْنُ الْمَيِّتِ فِي مَقْبَرَةٍ خَاصَّةٍ بِالْمَوْتَى، اور میت کو دفنانا مشروع ہے مخصوص قبرستان میں. مقبرہ یعنی قبرستان، جو مسلمانوں کے لیے یا مردوں کے لیے دفنانے کی جو خاص جگہ ہے، جو خاص مقبرہ ہے، وہیں دفنانا مشروع ہے. کوئی یہ نہ سوچے کہ میں اگر بہت بڑا آدمی ہوں تو مجھے قبرستان میں نہیں لے جانا، میری حویلی میں کہیں کنارے دفنا دینا، میرے پارک میں یا میرے گارڈن میں، میرے فارم ہاؤس میں مجھے دفنا دینا، یہ مناسب نہیں ہے. جو مسلمانوں کی قبرستان ہے وہیں پہ دفن کرنا مشروع ہے. جہاں سب ہیں وہاں یہ بھی جائے. یہ نہ لگائے دل کی حویلی سے دل لگا ہوا ہے تو مرنے کے بعد حویلی نہیں چھوڑوں گا، وہیں کنارے دفن کر دینا. جو میرا فارم ہاؤس ہے وہیں کہیں کونے میں دفنا دینا، یہ سب درست نہیں ہے. مسلمانوں کے عام مقبرے اور قبرستان میں لے جا کے دفن کر دینا یہ مشروع ہے. لأن النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یدفن الموت فی مقبرۃ البقیع، اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مردوں کو بقیع قبرستان میں دفناتے تھے. بقیع قبرستان، اس کا نام بقیع ہے. بہت سارے لوگ جنت البقیع اس کا نام دے دیے ہیں، خاص طور پر اپنے انڈیا والے. اور شاید یہ عقیدہ ہو کہ جو وہاں دفن ہوتا ہے، اور شاید کیا یہی عقیدہ اس کے پیچھے ہے کہ وہ جنت کا ٹکڑا ہے، جو وہاں گیا وہ جنت میں چلا ہی جائے گا. حالانکہ ایسا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ آخری آرام گاہ نہیں دیکھے گا بلکہ اعمال دیکھ کے فیصلہ کرے گا جنت اور جہنم کا. وہ قبرستان بقیع تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں وہیں منافقین بھی دفن ہوتے تھے، مشرکین بھی دفن ہوتے تھے، یہود و نصارہ بھی دفن کیے جاتے تھے. تو اس کا جو نام ہے اسی نام سے یاد کرنا چاہیے، اسے بقیع الغرقد کہنا چاہیے، یہی نام ثابت ہے. کما تواترت الاخبار، اچھا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم مردوں کو ادھر ادھر نہیں بقیع بلکہ مقبرہ بقیع میں بقیع الغرقد میں لے جا کے دفناتے تھے. کما تواترت الاخبار بذلک، جیسا کہ اس سلسلے میں خبریں متواتر وارد ہیں. ولم ينقل عن احد من السلف انه دفن في غیر المقبرہ، سلف میں سے کسی سے منقول نہیں ہے کہ اسے مقبرہ چھوڑ کے کہیں اور دفنایا گیا ہو. وَيُسَنُّ الْإِسْرَاعُ بِالْجَنَازَةِ،
اور جنازے کو تیزی سے لے کے جانا بھی مسنون ہے، بہت آرام سے دھیرے دھیرے چلنا یہ درست نہیں ہے، بلکہ مسنون یہ ہے، سنت طریقہ یہ ہے کہ جب جنازہ لے کے جائیں تو ذرا تیز رفتاری سے جائیں۔ اچھا، الاسراء بالجنازہ، جنازے میں جلدی کرنا یہ مسنون ہے، ہاں؟ وہ ابھی دوسری جو میں بتایا وہ ابھی آگے آئے گا۔ جنازے میں جلدی کرنا یعنی پورے جنازے میں، چاہے نہلانا ہو، کفن دلانا ہو، جنازے کی نماز پڑھنی ہو، دفن کرنا ہو یا قبرستان لے کے جانا ہو، سب میں جلدی کرنا یہ مسنون ہے۔ ابھی ایک صاحب کو جو ہے ایران میں کتنے مہینوں بعد جو ہے، میرے خیال سے 4 مہینہ لگ بھگ ہو گیا ہوگا، ابھی بھی لے کے گھوم رہے ہیں ادھر ادھر، پتہ نہیں کہاں لے جائیں گے، ابھی کربلا لے جائیں گے، پھر بہت گھما پھرا کے ٹہلا گھما کے ان کو مشہد لے کے آئیں گے اور وہیں کہیں دفن کریں گے۔ یہ نبی کا طریقہ نہیں ہے۔ نبی کا طریقہ یہ ہے کہ آدمی مر گیا ہے، وفات ہو گئی ہے، چاہے کتنا بھی بڑا ہو، کوئی چھوٹا ہو یا بڑا، آدمی اللہ کے تقوی سے چھوٹا بڑا ہوتا ہے، اسے اس کے جنازے میں جلدی کرنا یہ مسنون ہے۔ فی غسلها، اسے غسل دینے میں جلدی کرنا، اس کی تکفین میں جلدی کرنا، اس پر جنازے کی نماز پڑھنے میں جلدی کرنا اور اسے دفنانے میں جلدی کرنا۔ لقولہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی وجہ سے کہ اذا مات احدکم فلا تحبسوه، جب تم میں سے کوئی مر جائے تو اسے روکو نہیں، وَأَسْرِعُوا بِهِ إِلَى قَبْرِهِ، اور اسے اس کی قبر تک جلدی لے جاؤ، وَمَا يَفْعَلُهُ بَعْضُ النَّاسِ مِنْ تَأْخِيرِهَا وَنَقْلِهَا مِنْ مَكَانٍ إِلَى آخَرٍ، اور جو بعض لوگ کرتے ہیں جنازے میں تاخیر اور اسے اس ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جانے میں، کوئی آدمی مرا ہے ریاض میں، اسے مدینہ لے کے آئیں، یا کوئی مدینہ مرا ہے اسے ریاض لے کے جائیں، یا کوئی بامبے میں مرا ہے تو اسے جو ہے حیدرآباد لے جائیں، حیدرآباد میں مرا ہے تو کوئی کسی اور جگہ لے جائیں، تو یہ سب کرنا یہ ٹھیک نہیں ہے۔ او اختیار یوم من الاسبوع تدفن فی، یا ہفتے میں کوئی ایسا دن چنے جس میں اسے دفن کیا جائے، مرا ہے اتوار کو اور کہیں نہیں جمعہ کو دفن کریں گے، یا جمعرات کو مرا ہے اور اسے کہیں کہ نہیں ابھی ہم اسے رکھے رہیں گے برف میں کیونکہ اتوار چھٹی کا دن ہے، تو ڈیوٹی وغیرہ پہ نہیں جانا ہے، اتوار کے دن لے جا کے دفنا دیں گے۔ اگر کوئی عذر نہیں ہے تو ایسا کرنا سنت کے خلاف ہے۔ فہذا کلہ خلاف السنہ، یہ سب کا سب سنت کے خلاف ہے۔ کما یسن الاسراع فی المشی بها اثناء حملها، اچھا کہیں کہیں میں نے سنا ہے کہ ایسا ہوتا ہے کچھ مشغول ترین ممالک میں کہ اگر آدمی کسی بھی دن مرتا ہے تو اتوار کو ہی لے جائیں گے، کیونکہ اتوار کو فرصت رہے گی، کام سے چھٹی رہے گی، ڈیوٹی سے چھٹی رہے گی، الگ سے چھٹی نہیں لینا پڑے گا، تو اس کو فریزر میں رکھ دیں گے اور اتوار آئے گا تو اس دن لے جا کے دفن کرتے ہیں، کیونکہ رشتہ دار اس دن پہنچ جائیں گے، اور عام دنوں میں کام والے دن میں، سروس والے دن میں لوگوں کو موقع نہیں ہے، تو یہ سب خلاف سنت ہے۔ کما یسن الاسراع فی المشی بها اثناء حملها، اسی طریقے سے جلدی جلدی چل کے جانا مسنون ہے، جنازے کو اٹھانے کے دوران کندھے پہ جنازہ رکھے تو تیزی کے ساتھ لے جانا یہ مشروع ہے۔ دلیل کیا ہے؟ اسرعوا بالجنازتی، جنازے کو لے جانے میں جلدی کرو، فَإِن تَكُ صَالِحَةً فَخَيْرٌ، اگر وہ نیک ہے تو بہت بہتر ہے، اس کے اچھے انجام تک پہنچا دینا بہتر ہے جلدی، اگر وہ نیک اور صالح ہے تو فَخَيْرٌ تُقَدِّمُونَهَا إِلَيْهِ، تو یہ بہت بہتر ہے کہ اسے جلدی پہنچا دو وہاں۔
वइन तकुसी वदाली का, और अगर इसके अलावा है, नेक नहीं है, फशर्रुन तज़ऊनहु अन रिकाबिकुम, तो बुरी चीज को जितने जल्दी अपने गर्दन से कंधे से उतार दो बेहतर है। लेकिन ला यकूनु इसराअन शदीदा, लेकिन मसनून नहीं है एकदम कूदते हुए, घोड़ों की चाल चलते हुए, दौड़ते हुए लेके जाओ, ये भी ठीक नहीं है। बल दून अल खबबी, बल्कि दौड़ से कम वाली रफ्तार हो। खबब कहते हैं घोड़े का कूद कूद के चलना, इसी से खब्बाब है, जो सिखाया हुआ घोड़ा हो और एकदम तन के कूद के उछल उछल के चल रहा हो, खब्बाब कहते हैं उसको। नाम भी रखते हैं, खब्बाब इब्न अरत रज़ी अल्लाह अन्हु। तो दूनल खबब, वह दौड़ से कम हो। कम अख्तारहु बाज़ुल उलमा, जैसा कि बाद उलमा ने इसे अख्तियार किया। अच्छा, वअलल हामिलीन लिल जनाज़ती अस्सकीनतु वल वक़ार, हम और जनाजा उठाने वालों के लिए मुनासिब है, मसनून है कि वो सकीनत और वक़ार अख्तियार किए रहें। ये नहीं कि हाँ हंसें हंसें, मजाक करें, खिलखिलाएं, हाँ, और मस्ती करते हुए लेके जाएं। बहुत से लोग ऐसे हैं, जनाजे की नमाज में भी पढ़ेंगे, बैठेंगे, उधर कब्र खोदी जा रही है और मैयत रखी हुई है, लेकिन इनके लतीफे जारी हैं और खिलखिलाहट चलते रहती है। ये सब उसके आदाब के खिलाफ हैं। सकीनत चाहिए, वक़ार चाहिए, संजीदगी और खामोशी चाहिए। वअदम रफ़अ सौती, और आवाज़ बुलंद ना हो। ला बिक़िराअतिन वला बिग़ैरिहा, ना क़िरात के जरिए ना किसी और जरिए से। ये नहीं कि अब वो जो है उठाए हुए हैं और सूरह यासीन तेज तेज पढ़ रहे हैं, सूरह फातिहा पढ़ रहे हैं, हाँ, या और कोई चीज बुलंद आवाज से पढ़ रहे हैं, ये सब जायज नहीं है। शोर शराबा हंगामा जायज नहीं है, चाहे भले किरत के जरिए ही क्यों ना हो। लिअन्नहु लम यस्बुत अन नबी शैअन फी ज़ालिक, इसलिए कि नबी से इस बारे में कुछ साबित नहीं है। वमन फ़अलहु फ़क़द ख़ालफ़ सुन्नह, और जिसने ऐसा किया तो उसने सुन्नत की मुखालफत की है। तो आदमी के आखिरी सफर में कम से कम सुन्नत की मुखालफत ना करो, जैसे नबी का जो तरीका है सिर्फ उसी पर इक्तिफा करो, और वक़ार और संजीदगी के साथ, खामोशी के साथ ले जाके तदफीन कर दो। वला यजूज़ु लिन्निसाई अल खुरूज मअल जनाजा, औरतों के लिए जनाजे के साथ निकलना जायज़ नहीं है। उम्मे अतिया रज़ी अल्लाह अन्हा की हदीस की वजह से नुहीना अन गया था जनाजे के पीछे चलने से। फ़हमलुल जनाज़ती व तशयीउहा खास्सुन बिर्रिजाल, जनाजा उठाना और जनाजे के पीछे चल के जाना ये मर्दों के लिए खास है। वयुक्रहु लिल मुशय्यि अल जुलूस हत्ता तुज़अ अल जनाज़तु अलल अर्द, और जनाजे के पीछे जाने वालों के लिए जायज नहीं है, मकरूह है कि वो बैठें यहाँ तक कि जनाजा रख दिया जाए जमीन पर। जनाजा अगर कांधों पे हो तो किसी के लिए बैठना दुरुस्त नहीं है, बल्कि बैठना मकरूह है, अगर उद्र नहीं है तब। और कोई माजूर है तो उसकी बात अलग है। लिनही अनिल जुलूस हत्ता तुज़ा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मना करने की वजह से, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बैठने से मना करने की वजह से यहाँ तक कि जनाजा रख दिया जाए। तो ये कुछ बातें जनाजा लेके जाने और उसके पीछे चलने से मुताल्लिक थी। तो ये मर्दों के लिए है, पीछे चलें, जनाजे के रखने से पहले बैठें ना, और जितने जल्दी मुमकिन हो सके लेके जाएं। कंधे पे जनाजा है तो भी जरा जल्दी जल्दी जाएं, इसलिए कि अगर नेक जनाजा है तो उसके मंजिल तक जल्दी पहुंचा देना बेहतर है, और अगर बुरा शख्स है तो अपने कंधे से जल्द अज जल्द उतार देना भला है। लेकिन अब इसका ये भी मतलब नहीं है कि घोड़ों की तरह उचकते हुए दौड़ते हुए लेके जाएं, भागते हुए।
اور جو لوگ لے کے جا رہے ہیں، جو اس کے پیچھے چل کے جا رہے ہیں، ان کے لیے مناسب ہے کہ وقار اور سکینت کے ساتھ جائیں، آواز نہ بلند کریں، ہنسی اور ٹھٹھے نہ ماریں، یہاں تک کہ کرت بھی نہ کریں بلند آواز سے۔ دعا وغیرہ کرنی ہے دھیرے دھیرے دل میں کرتے رہیں۔ اگر مقبرہ بہت دور ہے تو سواری پہ لے جانے میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، ایسے ہی مقبرے ہی میں لے جا کے دفنانا یہ مسنون ہے۔ سلف میں سے کسی سے یہ منقول نہیں ہے کہ کسی مقبرے کے علاوہ کہیں کسی کو دفنایا گیا ہو۔ جی، تو اب اسی پر اکتفا کرتے ہیں۔ مسألۃ الثامنہ انشاءاللہ اگلی گھنٹی میں پڑھیں گے، دفن المیت و صفت القبر وما یسن فیہ۔ کچھ اگر اشکال ہو تو پوچھ لیجیے، ورنہ پھر